दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको चाइना के मुतल्लिक कुछ ऐसे शर्मनाक और कराहत आमेज हकायक दिखा रहे हैं जिनके बारे में शायद आप पहले ना जानते हो। वीडियो को मुकम्मल देखने के बाद आप इन तमाम हकीकतों को जान सकेंगे। इस वक्त चाइना पाकिस्तान का बेहतरीन दोस्त है और एक नई सुपर पावर के तौर पर सामने आकर अमेरिका को टक्कर दे रहा है। वैसे तो पाकिस्तान और चाइना में दोस्ती बहुत पुरानी है, लेकिन पाकिस्तान में सी पैक प्रोजेक्ट के बाद दोनों मुल्क बहुत करीब आ चुके हैं। चुनाचे हमने सोचा कि आपको चाइनीज कल्चर के बारे में वो बातें भी आपको बता दें जिनके बारे में कोई पाकिस्तानी सोच भी नहीं सकता। दोस्तों, चाइना 1949 में आजाद हुआ और 1980 तक एक पार्टी का निजाम था जिसमें सिर्फ 4 लोग पूरे मुल्क को चलाते थे। ये लोग पुराने ख्यालात के मालिक थे, इसलिए पार्टी के चेयरमैन ने ये फैसला किया कि हमारे ये लोग बदलते हालात के साथ बदलने के लिए तैयार नहीं है। इसलिए चेयरमैन समेत इन चारों ने रिटायरमेंट ले ली और यही कदम चाइना की तरक्की का पहला कदम बन गया। इसके बाद चीन की कम्युनिस्ट पार्टी ने चीन में बाकायदा एक इंस्टीट्यूट कायम किया जिसमें हर नए आने वाले सदर को 5 साल ट्रेनिंग दी जाती। इसके साथ चीन में करप्शन खत्म करने के लिए करप्शन की सजा मौत मुकर्रर कर दी गई। हत्ता के करप्शन करने वाले को जो गोली मारी जाती उसके पैसे भी उसके वारसों से वसूल किए जाते। यही वो चंद इकदाम थे जिन्होंने बाद में चाइना को सुपर पावर बना दिया और आज चाइना दुनिया की सबसे बड़ी मुआशी ताकत है। ये जहाज से लेकर बल्ब तक पूरी दुनिया को जरूरत की हर चीज सप्लाई कर रहा है। आज मुसलमानों के जाय नमाज और टोपियां, सिखों की कृपाने, हिंदुओं के मंदिर में लगने वाली घंटियां, रूस के झंडे, ईसाइयों की गले में तिब्बत के बख्शुओं की खड़ाओं, हत्ता के मुसलमानों के जश्न ईद मिलादुन नबी पर लगने वाली झंडियां और लाइटों पर मेड इन चाइना लिखा होता है। चाइना में हर तरह की क्वालिटी का माल बनाया जाता है। इसमें सस्ता और घटिया, महंगी और आला तरीन चीजें भी शामिल हैं। इसीलिए चीन के माल के बारे में कहा जाता है कि चले तो चांद तक वरना सिर्फ शाम तक। दोस्तों, इस तरक्की याफ्ता दौर में चीन के रहने वालों की आदत इंतहाई कराहत आमेज है। चीनियों के खाने पीने की आदत के मुतल्लिक बात की जाए तो उनके मुतल्लिक कहा जाता है कि ये चारपाई और कुर्सी मेज के अलावा हर 4 टांगों वाली चीज को खा जाते हैं। पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा काकरोच, कुत्ते, बिल्लियां, गधे और खंजीर दुनिया ही में खाए जाते हैं और कहा जाता है कि चाइनीज अपने खानों में सूअर का गोश्त इस तरह शामिल करते हैं जिस तरह हम लोग अपने खानों में नमक और मिर्च शामिल करते हैं। और एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि ये तमाम चाइना में इतनी बड़ी तादाद में खाए जाते हैं कि चाइना से एक्सपोर्ट किए जाने वाले जूतों की ज्यादा तादाद इन्हीं जानवरों के चमड़े से बनी होती है। शायद आपको मालूम ना हो कि चाइना के बने हुए खिलौने जो आप लोग अपने बच्चों को खरीद कर देते हैं वो यूज्ड कंडम से भी बने हो सकते हैं। चाइना हर खराब और इस्तेमाल शुदा चीज को रिसाइकल करता है और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि चाइना में नकली चावल और नकली गोश्त भी बनाया जाता है। यहाँ तक कि चाइना में अंडों को कम उम्र बच्चों के पेशाब में उबालकर खाया जाता है। इस मकसद के लिए छोटे बच्चों के स्कूल से यूरिन इकट्ठा किया जाता है। चाइना में एक रवायत है कि अंडों को छोटे बच्चों के पेशाब में उबालकर खाने से कमर और जोड़ों का दर्द नहीं होता और इंसान चुस्त और ताकतवर रहता है। चाइना में मेहमानों के बारे में आम रवायत है कि जब किसी को घर पर खाने की दावत दी जाती है, अगर खाने में उनके सामने मछली रखी जाए तो वो मछली को एक साइड से खाते हैं और दूसरी साइड मेजबान के लिए छोड़ देते हैं। चीनियों की पसंदीदा गज़ाओं में जिंदा मेंढक, लालबेग और दूसरे हशरातुल अर्ज के अलावा मगरमच्छ भी शामिल है। चाइना के योली नामी शहर में 21 जून से 30 जून तक हर साल डॉग मीट फेस्टिवल मनाया जाता है। सिर्फ इस फेस्टिवल के लिए 30,000 कुत्तों को मारकर खा लिया जाता है। बीजिंग की मोंगफो मार्केट में कुत्ते और बिल्लियां इस तरह बारबेक्यू किए जाते हैं जिस तरह हमारे यहाँ सज्जी में मुर्गियां लगाई होती हैं। इसके अलावा आपको बताते चले कि चाइना में हर साल 40 लाख बिल्लियां और 2 से 3 करोड़ कुत्ते मजेदार खानों के नाम पर खा लिए जाते हैं। चाइना में अगर कोई अमीर आदमी जुर्म करे तो वो पैसे देकर अपनी जगह किसी दूसरे आदमी को सजा के लिए पेश कर सकता है।
ایک جدید سروے میں جب چائنیز سے ان کراہت آمیز کھانوں کے بارے میں سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ ہماری آبادی اتنی زیادہ بڑھ چکی ہے کہ اگر ہم یہ چیزیں نہ کھائیں تو ہماری آدھی آبادی بھوکی رہ جائے۔ چائنا میں بڑھتی آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے قانون سازی کی گئی کہ ہر جوڑا صرف ایک بچہ پیدا کر سکتا ہے، لیکن قدرت کے قانون میں عمل دخل کا انجام یہ ہوا کہ مرد اور عورتوں کی ریشو میں بہت فرق آ چکا ہے۔ چائنا کے کچھ علاقوں میں 7 مردوں کے لیے صرف ایک عورت دستیاب ہے۔ ایک اندازے کے مطابق چائنا میں ہر سال ڈپریشن اور کام کی زیادتی کی وجہ سے 6 لاکھ لوگ جان کی بازی ہار جاتے ہیں۔ چائنا میں اگر کوئی بے روزگار ہے تو آسانی سے اسے ندی نالوں سے لاشیں نکالنے کی نوکری مل سکتی ہے، کیونکہ چائنا میں خودکشی کا رجحان بہت زیادہ ہے۔ 2009 سے چائنا میں فیس بک، ٹویٹر اور یوٹیوب مکمل طور پر بین ہے۔ شنگھائی میں سرخ رنگ کی کار رکھنا غیر قانونی ہے۔ چائنا نے ترقی میں امریکہ کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق چائنا کے اندر ہر 3 مہینے میں لندن جیسا شہر ڈیولپ کر دیا جاتا ہے، لیکن زیادہ آبادی کی وجہ سے چائنا کے 30 کروڑ سے زائد لوگ ابھی بھی غاروں جیسے مکانوں میں زندگی گزارتے ہیں اور ان کا گزارا روزانہ 1 امریکی ڈالر پر ہوتا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ چائنا میں بننے والا مال پوری دنیا کو انتہائی سستے داموں فروخت کیا جاتا ہے کہ کوئی دوسرا ملک اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ دوسری پروڈکٹ کے ساتھ چائنا جنسی ٹوائز بنانے میں بھی پہلے نمبر پر ہے۔ ان غلیظ چیزوں میں جنسی گڑیا اور دوسرے ٹوائز شامل ہیں۔ چین نے اس انڈسٹری میں بھی پوری دنیا کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ چین میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے بنی جنسی ڈول بھی تیار کی جا رہی ہیں اور دنیا بھر میں ان کی دستیابی کو یقینی بنایا جاتا ہے۔ ڈیلی میل کی ایک رپورٹ میں چین میں موجود شینزن نامی شہر میں ایک فیکٹری کے حقائق سے پردہ اٹھایا گیا۔ فیکٹری دن رات ایسی ڈول بنانے میں مصروف ہے اور یہاں بنائی جانے والی ڈولز نرم اور لچکدار جلد کی حامل ہیں اور ان میں لگے سینسرز ان کا درجہ حرارت 37 ڈگری سیلسیس پر رکھتے ہیں تاکہ انہیں چھونے پر حقیقی انسانی جسم کا گمان ہو۔ اس فیکٹری کا نام شینزن آرٹیفیشل پورٹ اور ٹیکنالوجی ہے۔ اس فیکٹری میں بچوں سے مشابہت رکھنے والی ڈولز بھی بنائی جاتی ہیں۔ اس شرمناک پہلو کی وجہ سے میڈیا میں اس پر بہت ہنگامہ ہوا۔ یہ ڈولز ایکسپورٹ بھی کی جاتی ہیں۔ چونکہ ایسی ڈولز کی وجہ سے بچوں کے ساتھ جنسی جرائم میں اضافہ ہو سکتا ہے، اس لیے برطانیہ اور ناروے جیسے ملکوں نے ان ڈولز پر پابندی عائد کر دی۔ چائنا میں ایسی یونیورسٹی بھی موجود ہے جو اسٹوڈنٹس کو برا کی سٹڈی پر بھی ڈگری دیتی ہے۔ چائنا میں ہر 10 منٹ میں ایک ایب نارمل بچہ پیدا ہوتا ہے، جس کی وجہ پولوشن ہے۔ چائنا میں پولوشن اتنی زیادہ ہے کہ بیجنگ میں ایک دن سانس لینے سے انسانی صحت پر اتنا اثر ہوتا ہے جتنا ایک پیکٹ سگریٹ پینے سے انسانی جسم کو نقصان پہنچتا ہے۔ چائنا میں نکلی گوشت، نکلی چاول، نکلی سبزیاں اور نکلی شہد بھی بنایا جاتا ہے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ چین ہمارا بہترین دوست ہے، لیکن چینی معاشرے میں ایسی اخلاق باختہ روایات بھی قائم ہیں جنہیں ہم اپنانا تو دور کی بات، دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے۔ چین میں عورتوں اور مردوں کے تناسب میں فرق اس قدر بڑھ گیا ہے کہ چین کے بعض علاقوں میں لوگ اپنے پالتو جانوروں سے شادیاں کر رہے ہیں۔ چینی معاشرہ مورل ویلیو سے عاری ہو چکا ہے۔ حال ہی میں چین میں ایک عمارت بنائی گئی جس کا نقشہ مرد کے عضو مخصوصہ کی طرح بنایا گیا، جس کی وجہ سے اس کی تصویریں میڈیا پر پوسٹ ہوتے ہی اسے شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ دوستو، اس ویڈیو کا مقصد چائنا کی برائی کرنا نہیں ہے، بلکہ چینی معاشرے کی اخلاق باختہ روایات اور شرمناک حقائق کو آپ تک پہنچانا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی انٹرسٹنگ اور امیزنگ ویڈیوز کے لیے ہمارے فیس بک پیج کو لائک کر لیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر کے ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ نیکسٹ ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔